करबला करबला या हुसैन या हुसैन। कारवाने बाबुल हवाइज नजफ पहुंच चुके हैं माशाल्लाह से, और ये सैनी फातिमा, इसकी अभी अभी कंस्ट्रक्शन खत्म हुई है और अभी भी 4 साल से कंस्ट्रक्शन चल रही है। जैसे कि आप देख सकते हैं ज़ायरीन नजफ पहुंच चुके हैं। थोड़ी देर में हम लोग होटल के करीब पहुंच जाएंगे और मेरे ख्याल से हम लोग को शायद गिराज के पास ही लोग उतारे। तो ज़ायरीन जो है वो हम लोग हमारा फंदा जो होटल हमारा लुलू तुल बहार, वहाँ पे तमाम ज़ायरीन इकट्ठा होंगे। हमारे साथ हसन जो मौजूद है, हमारे ग्रुप लीडर, वो रूम्स के लोकेशन करेंगे और उसके साथ ही साथ लोगों को उनके कमरे राइड पर दे दिए जाएंगे। खाना जो लंच टाइम है इस वक्त वो बिल्कुल रेडी है, तो कोशिश करेंगे कि हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा जितनी जल्दी हो सके लोगों को उनके एलोकेटेड रूम्स मिल जाएँ और ऊपर जो है वो रेस्टोरेंट में खाना मिले। फिर इंशाल्लाह ग्रुप के जो प्लान्स हैं वो थोड़ी देर में आप लोगों के साथ शेयर किए जाएंगे इंशाल्लाह। कारवाने बाबुल हवाइज कनाडा माशाल्लाह से नजफ पहुँच चुके हैं हम, और अब दोनों बसों के ज़ायरीन नजफ पहुँच चुके हैं और बस अब होटल की तरफ ज़ायरीन को लेके जाएंगे। ज़ायरीन माशाल्लाह अब होटल की तरफ जा रहे हैं और मौलाना सैयद किफायत अली भी आ गए हैं। दोनों बसें ज़ायरीन की नजफ से अशरफ पहुंच चुकी हैं, कारवाने बाबुल हवाइज कनाडा की, कारवाने बाबुल हवाइज कनाडा के ज़ायरीन नजफ अशरफ में होटल में अंदर जाते हुए अब यहाँ पे ग्रुप लीडर हसन जो हैं वो रूम एलोकेशन करेंगे और ज़ायरीन को रूम में मुंतकिल किया जाएगा। हम न रहेंगे ये आजादारी रहेगी, ये वादा रहा शाह खुदा। और हैदर टीवी पे आप सबको हम अपडेट करते रहेंगे इंशाल्लाह। मौला अली के हरम की भी ज़ियारत आपको हैदर टीवी पे, जो मोमिनी नहीं आ सके वो कर सकते करेंगे। कारवाने बाबुल हवाइज कनाडा के ज़ायरीन इस वक्त होटल से निकल के मौला अली के हरम की जानिब रवाना हो चुके हैं और नवा खानी करते हुए मौला के हरम में जाएंगे इंशाल्लाह। आज़ादारी करते हुए आज़ादारी का सिलसिला यूँ ही जारी रहेगा। मौलाना किफ़ायत अली की सरबराही में काफ़िला मौला अली के हरम में जा रहा है। आबाद रहे।
عرش آباد رہے ماتم نہ رکے اے خدا کاروان باب الحوائج کینیڈا کے لوگ حرم امام علی میں موجود ہیں اور جیسا کہ آپ سب دیکھ سکتے ہیں ادھر ٹی وی پہ مولانا سید کفایت علی زائرین سے خطاب کر رہے ہیں پروردگار عالم اس کے اجر میں ثواب میں اضافہ کر دے یعنی آپ جب امیر کائنات علی ابن ابی طالب کے جوار میں پہنچے ہیں تو رحمان اللہ آپ پر اتنا راضی ہوتا ہے کہ آپ کے سونے کو اٹھنے کو بیٹھنے کو حتیٰ کے سانس لینے کو عبادت شمار کرتا سکے گا نہ کوئی شاخ کا ماتم اونچا رہے گا تمام مومنین حیدر ٹی وی پر حرم امام علی ابن ابی طالب کی زیارت کر لیں جو جو مومنین اس سال نہیں آ سکے وہ سب مومنین کاروان باب الحوائج کینیڈا کے ساتھ شامل رہیں گے دعاؤں میں اور تمام مومنین کی طرف سے مولا کے حرم میں تمام مومنین کا سلام ذریعہ امام علی دنیا میں شبیر کی غمخاری رہے گی ہم نہ رہیں گے یہ آزاداری رہے گی یہ وعدہ رہا اے شاہ خدا کاروان باب الحوائج کینیڈا نے بھی یہاں پہ امام علی کے حرم میں مجلس میں شرکت کی ہے جہاں پہ محمد شاہ امیر حسن میر اور کارس کے برادر دعا خوانی کریں گے مولانا شبیر نجفی کاروان باب الحوائج کینیڈا کے گروپ لیڈر حسن سے ملاقات کرنے آئے اور وہ ہمیں تھوڑی نجف کے بارے میں کچھ بتائیں گے. جی مولانا صاحب. اللہ صلی علی محمد و آل محمد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ کافی بابرکت ہے اور کافی فضیلت ہے. اشارت یہ ہے کہ آیت اللہ شیخ بشیر نجفی سے یہ روایت پڑھتے ہیں کہ وہ مومن اگر نجف میں اس کی ڈیتھ ہوتی ہے اور دفن ہوتا ہے تو کم سے کم جو اس کا ثواب ہے وہ یہ ہے کہ اس کے اوپر عذاب قبر نہیں ہوگا. تو ایک بندہ امام صادق علیہ السلام کے پاس آیا, کہتا مولا یہ آپ کے جج کی جو قبر ہے نجف میں اس کی کوئی فضیلت تو بتا دیں. تو مولا فرماتے ہیں یبن المارد واللہ ما یتم اللہ النار قدمن غبرت فی زیارت امیر المومنین ماشین کان اور عاقبن یبن المارد اکتب حاضر حدیث بما انذاہب, کہ اے مارد کے بیٹے کہ جو بندہ میرے جد امیر علیہ السلام کی زیارت کو
नजफ में जाता है तो जो कदम नजफ की तरफ उठता है मुझे खुदा की कसम, यानी सादिक इमाम वो कसम खा रहे हैं कि खुदा की कसम अल्लाह ताला उस कदम पे आतिश जहन्नम हराम करार देता है, चाहे वो पैदल चल के आए या वो सवारी पे आए। और फिर मौला फरमाते हैं आए मारिद के बेटे इस हदीस को आप सोने के पानी से लिख लें। बड़ी फजीलत है मौला मीर असद इस्लाम की ज़ियारत, यानी अबुल आयमा भी हैं, 11 बेटे इनके इमाम हैं और हम हर वक्त अली वलीउल्लाह भी पढ़ते हैं, अजान में पढ़ते हैं, अकामत में पढ़ते हैं। तो खुदावंद करीम तमाम मोमिनीन को इस मुकद्दस मकाम पे आने की तौफीक अता फरमाए। इमाम साहब, इमाम सैयद साजिदीन सलामुल्लाह अलैह आते थे, जो सैयद साजिदीन है सारी सारी रात इबादत करते हैं, तो जब नजफ में आते थे ये साथ ही मौला के एक मकाम इमाम सज्जाद है वहाँ पर इमाम सोते थे, लोग पूछते थे मौला आप यहाँ पे आ तो सैयद साजिदीन है सारी सारी रात इबादत करते हैं तो यहाँ पे आके आप सो रहे हैं, तो मौला फरमाते थे मेरे जादक के पहलू में सांस लेना भी इबादत है। तो खुदावंद करीम तमाम मोमिनीन को आने की तौफीक अता फरमाए। हसन भाई के और फरजाद भाई के वालिद की डेथ हुई थी, खुदावंद करीम उनकी भी मगफिरत फरमाए। खुदावंद करीम आप सबको जो है बार बार आने की तौफीक अता फरमाए। जब भी जाएं यही दुआ मांगे कि खुदाया कि ये हमारी जिंदगी की आखिरी ज़ियारत ना हो, कि जो मोमिनीन बीमार हैं खुदावंद करीम तमाम बीमार मोमिनीन को सेहत सलाम की अता फरमाए। खुदा आपका सफर ज़ियारत कबूल फरमाए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। कारवाने बाबुल हवाइज कनाडा के साथ आज पाकिस्तान के शोहरत याफ्ता मास्टर मोहम्मद शाह मौजूद हैं जो कि नवाखानी करेंगे। कारवाने बाबुल हवाइज कनाडा के साथ आज मास्टर मोहम्मद शाह मौजूद रहे। कारवाने बाबुल हवाइज कनाडा के जायरीन मस्जिद हनाना पहुंच चुके हैं, दोनों बसेस से जायरीन उतर रहे हैं और हमारे साथ मास्टर मोहम्मद शाह भी मौजूद हैं, जैसे कि आप सब हैदर टीवी पे देख सकते हैं। लग न जाए नजर जरे परस्तों की, लग न जाए नजर उन्हें मातम से भर लिया, उन्हें मातम से भर लिया पर मारा गया। पहला मकाम जहां याद किया, खुदा ही जान के कैसे गया सरे नेजा, सिला गले में उतारी या फिर सिना में गला, सिला गले या फिर सिना में गला, वो साल भर नगीनेजे से जिसका सर उतरा, सलाम उसे पे जिसे बार बार मारा गया। सारे पढ़े नजर सलाम। मौलाना सैयद किफ़ायत अली कारवाने बाबुल हवाइज कनाडा के ज़ायरीन से खिताब करते हुए, और वो सर रखा गया, रिवायात कहती है कि जब इमाम के सर पे शिमरे लईन खंजर चला रहा था ना, तो रिवायत कहती है कि पहली मर्तबा उसने इमाम के मुनकलिब वाली साइड पे जरबे चलाना शुरू की, अजादारों मगर खंजर असर नहीं कर रहा था, इस लाइन को किसी ने मशवरा दिया कि हुसैन को मुश्क की तरफ लटा, अजादारों उस वक्त जब हुसैन की गर्दन पर खंजर चलाया जा रहा था तो उस वक्त जब हुसैन के सर को जसद अक्दस से जुदा किया गया तो मक्तल कहता है सर कटने के बाद जो हुसैन के लबों से पहली आवाज निकली, हुसैन ने कहा था अब्बास। करबला करबला।
या हुसैन या हुसैन। मस्जिद हनाना आबाद रहे आबाद रहे, ये फर्श अज़ा आबाद रहे आबाद रहे आबाद रहे, ये फर्श अज़ा आबाद रहे। मांगते हैं हेले अज़ा ये दुआ, मजलिसों मातम न रुके ऐ खुदा। कारवाने बाबुल हवाइज कनाडा के ज़ायरीन को लेके हम हज़रत कुमैल इब्ने ज़ियाद के रोज़े पर पहुंच चुके हैं। महबूब का ये जो सरे फर्शे अज़ा हैं, सारे अज़ादारी ये ज़हरा की दुआ हैं। हम मौला तेरा दिल में है बसा, हम मौला तेरा दिल में है बसा। देते रहेंगे ये हमेशा सदा, मोहा मातम ये तेरा मरसिया। सामने जरी हजरत कुमैल इब्ने ज़ियाद, तमाम मोमिनीन हैदर टीवी पर ज़ियारत कर ले। रोक सकेगा न कोई शाह का मातम, ऊंचा रहेगा मेरे अब्बास का परचम। ज़हरा की कसम ऊंचा है अलम, ज़हरा की कसम ऊंचा है अलम। सर पे कफन हमने है बांधा हुआ, झुकने नहीं देंगे अलम आपका। मैं अज़ल में मिला था मीसम से, फिर ये मौका मिला गदीर। कारवाने बाबुल हवाइज कनाडा के ज़ायरीन इस वक्त मस्जिद सैला की तरफ जा रहे हैं, और हम अपने ज़ायरीन से पूछेंगे कि उनका सफ़र कैसा जा रहा है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम, आपका नाम? सैयद कामरान अब्बास जी। कामरान भाई, आप कहाँ से, आपने हमें ज्वाइन किया है? किस रिटर्न कैनेडा से आपको ज्वाइन किया बाबू नवाज। अच्छा कामरान भाई, अब तक का सफ़र आपका कैसा रहा एडमिंटन से आपने हमें ज्वाइन किया है? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा रहा, और हम मस्जिद सोला की तरफ जा रहे हैं। और आपको बाकी आपका सफ़र बाकी जो जात है जब सामरा वगैरह की किसी ने सर बहुत अच्छी अलहमदिल्ला अच्छा ग्रुप है और बहुत बहुत शुक्रिया कामरान भाई। कारवाने बाबुल हवाइज कनाडा के ज़ायरीन इस वक्त मस्जिद सैला पहुंच चुके हैं, और दोनों बसों से ज़ायरीन उतर रहे हैं, फिर हम अंदर की मस्जिद सैला के अंदर जाएंगे इंशाल्लाह, जैसे कि आप सब हैदर टीवी पे देख सकते हैं। कारवाने बाबुल हवाइज कनाडा के ज़ायरीन मस्जिद सैला पहुंच चुके हैं। की जागीर शाहे करबला, मस्जिद सैला के अंदर जाते हुए दुनिया भर से ज़ायरीन पहुँचे हुए हैं, और जैसे कि आप देख सकते हैं इन अय्यामे में अज़्ज़ा में पूरी दुनिया से ज़ायरीन यहाँ पर मौला को कुर्सा देने पहुँच रहे हैं, और ज़ियारात का सिलसिला और कुर्से का सिलसिला हर जगह जारी है। सुमातम ये जुलूस ए अज़ा आबाद रहे, ये फर्श ए अज़ा आबाद रहे, ये फर्श ए अज़ा आबाद रहे। क्या शाम आ गया है अम्मा फिज़ा, पत्थर क्यों आ रहे हैं। कारवाने बाबुल हवाइज कनाडा के ज़ायरीन अब
مسجد کوفہ جا رہے ہیں، مسجد کوفہ حضرت عیسیٰ میں تمار کی زیارت کے لیے جا رہے ہیں، اس وقت ہوٹل سے نکل رہے ہیں، دونوں بسیں آ چکی ہیں اور کاروان باب الحوائج کینیڈا کے زائرین بسوں میں بیٹھ رہے ہیں، انشاءاللہ اس کے بعد پھر مسجد کوفہ کی زیارت کے لیے جائیں گے۔ کاروان باب الحوائج کینیڈا کے زائرین مسجد کوفہ پہنچ گئے ہیں، جیسے کہ آپ سب حیدر ٹی وی بھی دیکھ سکتے ہیں کہ زائرین اس وقت بسیں سے اتر رہے ہیں اور مسجد کوفہ پہنچ چکے ہیں۔ یہ ایک بس کے زائرین ہیں، دوسری بس سے ادھر زائرین اتر رہے ہیں۔ یا رسول اللہ مسجد کوفہ نماز فجر، محبوب کا یہ جو سر فرش عزا ہے، سارے عزادار یہ زہرا کی دعا ہے، ہم مولا تیرا دل میں ہے بسا، ہم مولا تیرا دل میں ہے بسا، دیتے رہیں گے یہ ہمیشہ صدا، موہ و ماتم یہ تیرا مرثیا، گا نہ کوئی شاخ کا ماتم، اونچا رہے گا میرے عباس کا پرچم، زہرا کی قسم اونچا ہے علم، زہرا کی قسم اونچا ہے علم، سر پہ کفن ہم نے ہے باندھا ہوا، جھکنے نہیں دیں گے علم آپ کا۔ ہمارے ساتھ ٹورنٹو کے آغا سلطان حیدر بھائی موجود ہیں جو کاروان باب الحوائج کینیڈا کے ساتھ آئے ہیں زیارتوں پہ۔ جی آغا بھائی، یہ مسجد کوفہ کے بارے میں کچھ ہمیں بتانا چاہیے۔ آج محرم کی 4 تاریخ ہے اور 3 اگست ہے اور ہم اس وقت مسجد کوفہ میں داخل ہو چکے ہیں، فرسٹ مقام پہ ہم زیارت کے لیے تیار ہیں۔ یہاں پہ 17 مقامات ہیں، یہاں مختلف نمازیں پڑھتے ہیں۔ یہاں پہ وقوع ہے جس میں حضرت نوح کی کشتی میں عروج پایا تھا اور وہ پانی پڑھتے چلا گیا۔ مختلف مقامات ہیں یہاں پہ، اور اس طرح سارے زائرین ہمارے ساتھ ہیں۔ باب الحوائج کا جو قافلہ ہے، اس کے اب تک کی جو ان کی سروسز ہیں بہت ہی بہتر ہیں، اور ہم لوگ سب اس میں مستقل شریک ہیں، سب کو انہوں نے انوالو کیا ہوا ہے۔ اور مولانا سید کفایت علی زائرین کو عمال کرواتے ہوئے، مولانا کفایت علی کی سربراہی میں مومنین جو کاروان باب الحوائج کینیڈا کے ساتھ آئے ہیں مسجد کوفہ میں عمال کریں گے۔ سارے عزادار یہ زہرا کی دعا ہے، ہم مولا تیرا دل میں ہے بسا، ہم مولا تیرا دل میں ہے بسا، دیتے رہیں گے یہ ہمیشہ صدا، موہ و ماتم یہ تیرا مرثیا، گا نہ کوئی شاخ کا ماتم، اونچا رہے گا میرے عباس کا پرچم، زہرا کی قسم اونچا ہے علم، زہرا کی قسم۔ یہی وہ مقام ہے جہاں پر ابن ملجم ملعون نے مولا علی علیہ السلام کو سربت لگائی، لعنت اللہ علی قوم الظالمین، لعنت ہو ابن ملجم پر۔ یہاں پر انہوں نے زری لگا دیے، پہلے یہاں پر زری نہیں ہوتی تھی اور اب یہاں پہ انہوں نے زری لگا دی۔ سلامت آج ماشاء اللہ سے آج 4 محرم کی یہ صبح ہے، اور ہم نے یہ سوچا تھا کہ صبح فجر ہم انشاءاللہ مسجد کوفہ میں پڑھوائیں گے۔ ابھی آج سے کچھ آدھا گھنٹہ پہلے ہم لوگ ابھی مسجد کوفہ میں داخل ہوئے ہیں، اور ابھی ہمارے ساتھ جتنے بھی گروپ ممبران ہیں، ہمارے مولانا کفایت علی جو موجود ہیں، وہ ابھی اعمال کروا رہے ہیں، اور انشاءاللہ ارادہ یہ ہے کہ
مسجد کوفہ کے صحن میں جتنے بھی مقامات ہیں ان سب کے جو ہے پہلے جو دو رکعت نماز یا جتنے بھی اعمال ہیں وہ پہلے کرائے جائیں گے. یہاں پہ عزاداری کے سلسلے میں ہمارے ساتھ مسار کا بھی گروپ موجود ہے جس میں سونو منو رجب یعنی ناصر اصغر پارٹی اور محمد شاہ حسنین اکبر اور بھی لوگ موجود ہیں جو کہ عزاداری کے سلسلے سے یہاں کریں گے. انشاءاللہ اعمال ختم ہونے کے بعد ہم یہاں ان کے ساتھ اکٹھا ہو کے قرصداری بھی کریں گے. اور بھی کچھ قافلے یہاں پہ آئے ہوئے, ایک ماشاء اللہ سے کثیر تعداد ہے جو کہ ہم دیکھ سکتے ہیں پورے صحن میں بھری ہوئی ہے. زری جناب حضرت مسلم ابن عقیل رہے گی, ہم نہ رہیں گے, یہ آزاداری رہے گی, یہ وعدہ رہا اے شاہ خدا. اس زری جناب مسلم ابن عقیل کے بالکل اگر آپ چلتے ہوئے پیچھے چلے جائیں تو زری حضرت جناب مختار کی زری ہے. یہ زری جناب مختار, زری جناب حضرت ہانی نوروا کی جاگیر شاہ کربلا. مولانا سید کفایت علی حضرت امی سمیت عمار کے روزے پہ زیارت پڑھاتے ہوئے کاروان باب الحوائج کینیڈا کے زائرین کو. السلام علیکم یا حلق صالح یا میسی مدنی یا حیر تمام المطیر اللہ والی رسول والی المؤمنین والی حاکم. جیسے کہ آپ سب حیدر ٹی وی بھی دیکھ سکتے ہیں اس وقت ہم حضرت امی سمیت عمار کے روزے پہ موجود ہیں اور ہم آگے بھی آپ سب کو کربلا اور جتنی بھی اعتراف کی زیارتیں وہ ثواب حیدر ٹی وی پہ تمام مومنین دنیا بھر سے حیدر ٹی وی پہ زیارت کر سکتے ہیں. جو جو مومنین اس سال نہیں آ سکے تمام مومنین زیارت کر لیں حیدر ٹی وی پہ. شبیر کی غمخاری رہے گی, ہم نہ رہیں گے, یہ آزاداری رہے گی, یہ وعدہ رہا اے شاہ خدا. آپ سے ہم کرتے رہیں گے وفا, مولا میرے دل میں صدا ہم تیرا. کاروان باب الحوائج کینیڈا کے زائرین کو وادی السلام لے کے آئے ہیں اور اس وقت زائرین مقام امام زمانہ اور امام جعفر صادق علیہ السلام پہ نماز ادا کر رہے ہیں. یہ ہے مقام امام زمانہ علیہ السلام. اور یہیں سے اگر سیدھا چلے جائیں تو آ جاتا ہے مقام امام جعفر صادق علیہ السلام. یہ ہے مقام امام جعفر صادق علیہ السلام. مولانا سید کفایت علی کاروان باب الحوائج کینیڈا کے زائرین کو مقام امام زمانہ اور مقام امام جعفر صادق علیہ السلام کے بارے میں بتاتے ہوئے. سے جدا ہو نہ کبھی یہ غم سرور, کر دو یہ کرم یا شاہ امم, کر دو یہ کرم یا شاہ امم. وادی السلام نجف, اس کی روح کو اٹھا کے وادی برہوت میں منتقل کر دیا جائے گا جہاں یہود و کفارہ کی روح ارواح موجود ہے. یہاں پر اس وادی السلام میں صرف اور صرف مومنین کی روح ارواح ہوتی ہیں اور جو اس وادی السلام میں دفن ہوتا ہے. یہ آپ دیکھ رہے ہیں جنازے آتے ہیں زیارت کروانے کے بعد ان کو امیر علیہ الصلوۃ والسلام کے جوار میں دفن کیا جاتا ہے. تو روایات صراحتاً بتاتی ہیں کہ جس کو اس وادی السلام میں دفن کیا جاتا ہے وجود با برکت امیر کائنات علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام. اللہم صل علی
उससे पहली रात का अजाब उठा लिया जाता है। हरम इमाम अली इब्ने अबी तालिब, फजर का वक्त है और इंशाल्लाह हमारी आज कारवाने बाबुल हवाइज कैनेडा की रवानगी है करबला की तरफ। फजर की नमाज के बाद बाबे क़िबला हरम इमाम अली अलैहिस्सलाम मौला हर मोमिन को इस दर पे लेके आया और यहाँ पे मौला अली की जरिए की ज़्यारत नसीब हो तमाम मोमिन। बाबे क़िबला से अंदर जाते हुए हरम इमाम अली, जैसे कि आप सब हैदर टीवी पे देख सकते हैं, इस वक्त हरम इमाम अली में मौजूद हैं हम कारवाने बाबुल हवाइज कैनेडा के ज़ायरीन और फजर का वक्त है। फजर के मनाज़र हरम इमाम अली अलैहिस्सलाम से करबला या हुसैन।